अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद और सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एरीज यानी बुर्ज हमल के बारे में कि 13 जुलाई से शुरू होने वाला हफ्ता जिसका एंड होने जा रहा है 19 जुलाई पे एरीज के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एरीज ये वीक आप लोगों के लिए नई उम्मीदों, अंदरूनी ताकत और हम फैसलों का मैसेज लेकर आया है। गुज़श्ता हफ्ते के मुकाबले में अब आप खुद को ज़्यादा पुरएतमाद और एक्टिव महसूस करेंगे क्योंकि कई ऐसे मामलात जिनमें गैर यकीनी कैफियत मौजूद थी आहिस्ता आहिस्ता क्लियर हो जाएंगे। ये वीक आपको अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में नए ज़ाविये से सोचने की तरगीब देगा और आप महसूस करेंगे कि किस्मत आपके लिए ऐसे मौक़े पैदा कर रही है जिन्हें पहले नज़रअंदाज किया जा रहा था। अगर आपने हालिया दिनों में किसी नाकामी, ताख़ीर या मायूसी का सामना किया है तो अब हौसले बहाल होने लगेंगे। ये वक्त अपने टारगेट का दोबारा जायज़ा लेने और नई हिकमतें अमली बनाने का है। हफ्ते के आगाज़ में कुछ मामूली रुकावटें ज़रूर सामने आ सकती हैं, लेकिन ये रुकावटें ज़्यादा देर कायम नहीं रहेंगी। बाज़ अफराद आपकी सलाहियतों को तस्लीम करेंगे और आपको किसी अहम काम में शामिल करने की कोशिश कर सकते हैं। अपनी एनर्जी को एरीज पॉजिटिव रखिएगा, नज़्म ज़ब्त और मुस्तकिल मिजाजी अपनाएं क्योंकि यही अवामिल आपको दूसरों से अफजल करेंगे। इस वीक में किस्मत के इशारे बराह रास्त नहीं बल्कि छोटे छोटे मौक़ों, अचानक मुलाकातों और गैर मुतवक्के खबरों की सूरत में सामने आ सकते हैं। और अगर आप प्लैनेट्स की बदलती हुई पोजीशन को समझकर बर वक्त कदम उठाएंगे तो ये वीक आपके मुस्तकबिल के लिए एक मजबूत बुनियाद साबित हो सकता है। हफ्ते के आखिर तक आपके अंदर एतमाद पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ चुका होगा और यही एतमाद आपको एक नया रास्ता इख्तियार करने की हिम्मत देगा। कैरियर के हवाले से बात करें तो एरीज ये वीक आप लोगों के लिए मेहनत का सिला, नई जिम्मेदारी, किसी सीनियर की नज़र में आने या अपनी काबिलियत साबित करने का बेहतरीन वक्त है। अगर आप जॉब करते हैं तो इस वीक में काम का दबाव बढ़ेगा, लेकिन यही दबाव आपके लिए तरक्की, एप्रिसिएशन या फ्यूचर के किसी अच्छे मौके का रास्ता भी बना सकता है। ऑफिस में किसी से बहस, ज़िद या जल्दबाजी में जवाब देने से बचें क्योंकि आपकी बात दुरुस्त होने के बावजूद अंदाज आपका नुकसान आपको दे सकता है। जो लोग नई जॉब, इंटरव्यू, ट्रांसफ़र या प्रमोशन के इंतज़ार में हैं उनके लिए हफ्ते का मिड बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। फाइनेंस के हवाले से आमदन के रास्ते खुलते नज़र आते हैं, लेकिन खर्च भी साथ साथ बढ़ने का इम्कान है। इस वीक में गैर ज़रूरी शॉपिंग, दिखावे के अखराजात, किसी को मुतासिर करने के लिए पैसा लगाना या जज्बाती होकर कर्ज देना मुनासिब नहीं होगा। पुरानी रकम वापस आने, किसी पेंडिंग पेमेंट, कमीशन, बोनस या इजाफी काम से फ़ायदा मिलता नज़र आता है। और अगर आप बजट बनाकर एरीज चलेंगे तो ये वीक माली तौर पर बेहतर रहेगा, लेकिन अगर आपने गुस्से या जल्दबाजी में फैसले किए तो इस वीक के आखिर में आप दबाव महसूस कर सकते हैं। बिजनेस करने वाले एरीज अफराद के लिए ये वीक नई डील, नए कस्टमर, पुराने क्लाइंट की वापसी या किसी रुके हुए काम के एक्टिव होने का इशारा है। अगर आप सेल्स, ऑनलाइन काम, ट्रेडिंग, सर्विसेज, मीडिया, कंसल्टिंग या पार्टनरशिप बिजनेस से एरीज वाबस्ता हैं तो इस वीक में राब्ते आपके बड़े इंपॉर्टेंट रहेंगे। एक अच्छी फ़ोन कॉल, एक मीटिंग या एक पुराना रिलेशन दोबारा फ़ायदा दे सकता है, मगर पार्टनरशिप में शफाफियत बहुत ज़रूरी होगी क्योंकि छोटी सी गलतफहमी बड़ी बात बन सकती है। किसी भी डील में ज़बानी वादे की बजाय तहरीरी सबूत, रसीद, एग्रीमेंट या वाज़ेह शराइत ज़रूर रखें। प्रॉपर्टी के हवाले से ये वीक सोच समझ कर कदम उठाने का है। ज़मीन, मकान, दुकान, प्लॉट, किराएदारी, तामीरात या घर की मुरम्मत के मामलात में पेशरफ्त नज़र आती है, लेकिन जल्दबाजी आपको नुकसान दे सकती है। अगर एरीज आप प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने का सोच रहे हैं तो डॉक्यूमेंट्स, मालकियत और कानूनी पहलू अच्छी तरह चेक कीजिएगा। फैमिली प्रॉपर्टी या विरासती मामले में जज्बाती बहस से बचें। इस वीक में घर की बेहतरी, किसी पुराने घरेलू मसले के हल का इम्कान नज़र आता है, मगर फैसला तभी करें जब दिल और दिमाग दोनों मुतमईन। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो ये वीक आप लोगों के लिए दिल की बात वाज़ेह करने, गलतफहमी दूर करने और रिलेशनशिप में नई संजीदगी लाने का वक्त है। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो इस वीक आपके अंदर बात करने की ख्वाहिश बढ़ेगी, मगर अंदाज नरम रखना होगा। आपका लहजा अगर हुक्म देने वाला हुआ तो सामने वाला पीछे हट सकता है, और अगर आपने दिल से बात की तो आपका रिश्ता मजबूत होगा। पुरानी नाराज़गी, खामोशी या दूरी ख़त्म करने का बेहतरीन मौका है, लेकिन अना को दरमियान में ना आने दें। रिलेशनशिप में मौजूद अफराद के लिए ये वीक एतमाद का इम्तिहान भी है। शक बार बार
ہو سکتا ہے سوال، موبائل یا سوشل میڈیا کی وجہ سے بحث یا کسی تیسرے شخص کی بات سن کر فیصلہ کرنا ریلیشن شپ کو نقصان دے گا۔ اگر کوئی مسئلہ ہے تو سیدھی، صاف اور باعزت گفتگو کریں۔ فیملی لائف میں گھر کے کسی فرد کی بات، بزرگوں کا مشورہ یا گھر کے اخراجات امپورٹنٹ رہیں گے۔ بہن بھائیوں، والدین یا قریبی رشتہ داروں کے ساتھ کسی معاملے پر اختلاف بھی ہو سکتا ہے، مگر ایریز یہ اختلاف مستقل نہیں ہوگا۔ اگر آپ نرمی، برداشت اور حکمت سے چلیں گے تو گھر کا ماحول بہتر ہو سکتا ہے، اور اس ویک میں فیملی میں کسی اچھی خبر، ملاقات یا چھوٹی خوشی کا امکان بھی موجود ہے۔ شادی شدہ ایریز افراد کے لیے یہ ویک رشتے میں سمجھداری، برداشت اور ذمہ داریوں کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان چھوٹی بات بڑی بن سکتی ہے، خاص طور پر اگر پیسہ، گھر، بچے، سسرال یا وقت نہ دینے کا مسئلہ پہلے سے چل رہا تھا تو اس ویک میں آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ہر بات جیتنے کے لیے نہیں ہوتی، کچھ باتیں رشتے بچانے کے لیے چھوڑنا پڑتی ہیں۔ اگر آپ شریک حیات کی بات غور سے سنیں گے تو بہت سی غلط فہمیاں ختم ہو سکتی ہیں۔ محبت موجود ہے مگر اظہار کم ہو سکتا ہے، اس لیے ایک جملہ، تھوڑا وقت، ایک نرم رویہ یا چھوٹی سی توجہ رشتے میں سکون لا سکتی ہے۔ سنگل ایریز افراد کے لیے یہ ویک کسی نئے رابطے، پرانی پسند کی واپسی یا دل میں کسی خاص شخص کے لیے سنجیدگی بڑھنے کا اشارہ دے رہا ہے، مگر جلدی میں وعدہ ایریز نہ کریں۔ جذباتی فیصلے یا صرف ظاہری باتوں پر بھروسہ آپ کے لیے آنے والے دنوں میں مشکل پیدا کر سکتا ہے۔ اگر کوئی نیا شخص زندگی میں آ رہا ہے تو پہلے اس کے مزاج، نیت اور مستقل مزاجی کو دیکھیں۔ کچھ سنگل افراد کے لیے یہ ویک خود کو بہتر بنانے، ماضی کے زخموں سے نکلنے اور اپنے معیار کو سمجھنے کا وقت بھی ہے۔ محبت ملتی نظر آتی ہے مگر اس بار آپ نے دل کے ساتھ ساتھ عقل بھی استعمال کرنی ہے۔ سوشلی اس ویک میں ایریز آپ لوگ کافی ایکٹیو نظر آتے ہیں۔ دوستوں، رشتہ داروں، کولیگز یا سوشل میڈیا کے ذریعے کوئی فائدہ مند بات ہوتی سامنے آتی ہے، آپ کی بات لوگوں پر اثر کرے گی، مگر اسی وجہ سے احتیاط بھی ضروری ہے۔ کسی محفل، گروپ یا آن لائن بحث میں غصہ، طنز یا سخت الفاظ سے بچیے گا، کیونکہ ایک غلط جملہ آپ کا اچھا امیج خراب کر سکتا ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو سر درد، بلڈ پریشر، نیند کی کمی، جسمانی تھکن یا غصے کی وجہ سے بے سکونی ایریز آپ اس ویک میں محسوس کر سکتے ہیں۔ کوشش کیجیے گا کہ پانی کا استعمال زیادہ کریں، اپنی نیند پوری کریں، تیز مسالے دار اور زیادہ چائے، کافی کا استعمال کم کریں۔ ورزش اس ویک میں فائدہ دے گی مگر اوور ایکسرسائز بھی نہ کیجیے گا۔ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے دیکھیں تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک فوکس کا میسج لے کر آیا ہے۔ ایگزام، اسائنمنٹ، ایڈمیشن ٹیسٹ یا انٹرویوز کے لیے اچھی تیاری نظر آتی ہے، مگر موبائل اور غیر ضروری سوچ وقت کو ضائع کر سکتی ہے۔ اور ایریز اگر بات کریں وارننگ زون کے حوالے سے تو اس ویک میں جلد بازی میں فیصلہ، غصے میں جواب، پیسوں کا غیر محتاط استعمال، رشتوں میں غیر ضروری شک اور ڈاکومنٹس کو بغیر پڑھے سائن کرنا آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ خاص طور پر منگل اور جمعرات کے دن زبان، سفر، لین دین اور وعدوں میں خاص احتیاط کیجیے گا۔ اور اگر بات کریں اس میں اعظم آف دی ویک کی تو ایریز اس ویک میں یا فتح ہو یا رضا کو یا حکیم پڑھنا آپ کے تمام معاملات کو بہترین کرے گا۔ آپ کے رزق، بند راستے، ذہنی الجھن یا فیصلوں میں آسانیاں پیدا کرے گا۔ کوشش کیجیے گا کہ ہر روز نماز فجر یا نماز عشاء کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا فتح ہو یا رضا کو یا حکیم ضرور پڑھیں۔ اپنی نیت کو صاف رکھیے گا، دل میں کسی کے لیے بد دعا نہ رکھیں، اللہ سے مدد طلب کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے تمام دروازے کھولے گا۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے ایریز ایکٹیو رہنے، فیصلے کرنے، رابطے بڑھانے، رزق اور تعلقات میں بہتری کا ہے، لیکن شرط یہی ہے کہ آپ جلد بازی، غصے اور ضد سے بچیں۔ کام میں مواقع ملتے نظر آتے ہیں، پیسے میں بہتری آ سکتی ہے، بزنس میں رابطہ بڑھ سکتا ہے، محبت میں بات بنتی نظر آتی ہے، گھر میں سکون آئے گا، مگر ہر جگہ آپ کو اپنی زبان، اپنا رویہ اور اپنے فیصلوں پر قابو رکھنا ہوگا۔ آخری میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ اس ویک میں قسمت آپ کو اشارے دے گی مگر راستہ آپ کے عمل سے بنے گا۔ جو بات ختم ہو چکی ہے اسے بار بار نہ سوچیں، جو موقع سامنے آ رہا ہے اسے سنجیدگی سے لیں، اور جو رشتہ دل کے قریب ہے اسے انا کی وجہ سے خود سے دور نہ کریں۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں، محنت جاری رکھیں اور یاد رکھیں اس ویک آپ کی خاموشی آپ کو بڑی کامیابیوں کی طرف لے کر جائے گی۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو معاملات بنا رہی ہے، بس کوشش کیجئے گا کہ خود کو پازیٹیو رکھیں اور اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔